डर पोक सिला मुसलसल उसे चिढ़ा रही थी, मगर उनके कान पर तो मानो जूं भी ना रेंग रही हो। वो बहुत ही अलग शख्सियत का मालिक था। वो अब्रिश के अलावा किसी से ज्यादा बात नहीं करता था। उसने होश संभालने के बाद से अब्रिश को ही अपनी माँ गुमान कर लिया था। अब्रिश की मोहब्बत को दो हिस्सों में तकसीम होता देख सिला राहिब से बहुत जला करती थी, जिस वजह से उसे चढ़ाने के लिए डरपोक जैसे अलकाबात का इस्तेमाल करती। मगर राहिब उसके लिए हमेशा मुकम्मल इग्नोर का बोर्ड लगाए रखता, यहाँ तक कि सिला अक्सर थक कर खुद ही बैठ जाती। मॉम अब्रिश के घर में दाखिल होते ही वो तेजी से सोफे से उतरने लगा। जैसे ही महंगे कालीन पर पाँव रखने लगा, उसकी मुलाजमा ने उसके पाँव में घर की स्लीपर्स पहना दी। वो दौड़ता हुआ अब्रिश की जानिब आ रहा था। अब्रिश ने भी उसकी खातिर नीचे बैठकर अपनी दोनों बाहें खोल दी। राहिब अब्रिश मलिक के सीने से आ लगा था। वो भी मोहब्बत के हिसार में जकड़ते हुए गोद में लिए खड़ी थी उसे। खाना क्यों नहीं खा रहे आप? मुझे जैसे ही आपकी बीजानी की कॉल आई मैं सारा काम छोड़कर चली आई। अब्रिश ने बड़ी मोहब्बत से इस्तफसार किया। क्योंकि मुझे आपके साथ खाना था, आपने वादा किया था, लेकिन आप हर बार की तरह भूल गई। राहिब निहायत ही ज़हीन और होशियार था। सिला और वो हम उम्र थे, लेकिन सिला उसकी तरह रवानी से जुमले अदा नहीं कर पाती थी जैसे वो बासानी कर लेता। वो आम बच्चों से कदरे मुख्तलिफ था। राहिब ने संजीदगी से जवाब दिया तो अब्रिश के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर आई। ओह सॉरी बेबी, मॉम भूल गई थी। चलो चलकर खाना खाते हैं, मॉम आपको अपने हाथों से खिलाएंगी, अब्रिश ने मोहब्बत से चूर लहजे में कहा। सिला अपनी माँ की गोद में राहिब को देखकर बुरी तरह जलकर पाँव पटकती अपने कमरे में चली गई। समझती ही नहीं है, सिला हर वक्त जलकर यही जुमला दोहराती थी। एक बच्चा मुंह औंधा किए उसके सामने ईंट पर लेटा था। वो करीब गई तो बच्चे ने अपने सीधे हाथ से सर खुजाया। उस बच्चे की कलाई पर काला निशान देख हानिया तड़प उठी थी। मेरा बेटा। उसका कलेजा मुंह को आया था अपने बेटे को इस तरह तपती धूप में रोड पर ईंट पर सर टिकाकर लेटा देखकर। वो बच्चा सर उठाकर शिकवा भरी निगाहों से हानिया को देखने लगा और कहने लगा, मामा ये धूप मेरे पाँव जला रही है, मुझे बचाओ मम्मा, ये गर्मी मेरे जिस्म को झुलसा रही है, क्या मुझे अपने आंचल में नहीं छुपाओगी? मामा क्या मैं इतना बुरा था कि तुमने मुझे पैदा होते ही फेंक दिया? मम्मा मेरा कसूर ही बता दो कम से कम, देखो क्या हालत हो गई है मेरी। क्या रोज़े महशर जब मैं तुम्हारा दामन पकड़ कर कहूँगा कि मुझे इस हालत में मेरी माँ ने पहुँचाया, क्या तब भी तुम भाग पाओगी? क्या तब तुम्हारे पास कोई जगह होगी छुपने की? देखो तो सही मैं किस हाल में हूँ। मामा तुमने कैसे मुझे फेंक दिया? क्या मैं तुम्हारे वजूद का हिस्सा नहीं था? क्या मैं जीरो नहीं था? क्या मैं एक इंसान नहीं था? नहीं नहीं मेरे बेटे, मैंने तुम्हें नहीं फेंका, मैंने नहीं फेंका तुम्हें। मैं तो तुम्हें पागलों की तरह ढूंढती फिर रही हूँ। मेरा यकीन करो, मैं बहुत बेबस थी उस वक्त, मेरा यकीन करो मेरे बेटे। हानिया नींद में रोते हुए बोल रही थी। हानिया उठो, हानिया। मुनीबा ने जब उसे नींद में रोते हुए और बोलते हुए देखा तो हाथ हिलाकर उसे उठाने लगी। वो यही कहते हुए उठी कि उसने उसे नहीं फेंका, वो बहुत बेबस थी। उठने के बाद भी वो बहुत देर तक सर पकड़कर रोती रही। मुनीबा मुसलसल उसकी कमर सहलाती रही। तुमने डॉक्टर को बताया कि तुम नींद में उठकर रोती हो? हाँ बताया था, दवाई भी दी थी उन्होंने, मैं खा भी रही हूँ, मगर कुछ नहीं होता। ये मेरे ज़मीर की मलामत है, ये मेरा पीछा नहीं छोड़ेगी जब तक मैं अपने बेटे को ढूंढ कर उससे माफ़ी ना मांग लूँ। हानिया बिलक बिलक कर रोते हुए बोली। हानिया के वालिदैन उसे वापस बुला रहे थे। आखिर 5 साल का अरसा काफ़ी बड़ा अरसा होता है। उनकी आंखें थक गई थी अपनी बेटी की राह तकते तकते। एक दिन उसकी वालदा की कॉल आई, काफ़ी परेशान मालूम हो रही थी। उन्होंने हानिया को इत्तला दी कि उसके वालिद की तबीयत नासाज है, जिसे सुनते ही उसका दिल बेचैन हुआ था। वो वापस कराची लौट आई। शादी कर लो बेटा, तुम्हारा ये बाप अपनी बेटी को दुल्हन बनते देखना चाहता है। अगर आज तुम्हारी जगह मेरा बेटा होता तब भी मैं यही आरजू रखता। बूढ़ा बाप अपनी बेटी के फर्ज से सुबुकदोश होना चाहता है। अब उसके वालिद सर पर हाथ रखकर बहुत मोहब्बत से अपनी दिली ख्वाहिश का इजहार करने लगे उससे। हानिया की निगाह तो सिर्फ अपने वालिद के सख्त हाथों पर टिकी थी जो उन्होंने सर पर बड़े प्यार से रखा था। वो कैसे मना करती अपने वालिद को, मगर हाँ करना भी तो उसके इख्तियार में ना था। उसे बखूबी अंदाज़ा था कि उसकी शादी एक रात भी नहीं टिकेगी, कोई पाकीज़ा मर्द उसे कबूल नहीं करेगा। आज दिल को शिद्दत से वो प्लेनेट का बंदा नजर आया।
आज दिल को शिद्दत से वो दूसरे प्लेनेट का बंदा याद आया। आंखों में आंसू भर आए। पहली बार उकाशा का मुस्कुराता हुआ सरापा निगाहों में घूमने लगा। काश तुम नदीम के कज़न ना होते, काश, 100 करोड़ काश, वो दिल ही दिल में कहकर एक गहरी आह भरने लगी। जवाब दो बेटा, तुम्हारा बाप मुंतज़िर है तुम्हारी हाँ का। मैंने हमेशा तुम्हारे ख्वाबों की कदर की है, मगर अब मेरे नज़दीक ये वक्त ढलती उम्र का है, और इस उम्र के ढलते ही चेहरे की शादाबी साथ छोड़ने लगेगी। तुम समझ रही हो ना बेटा, तुम्हारा ये बूढ़ा बाप किस बात से डर रहा है। वो बेड पर लेटे तहम्मुल से उसे समझाने लगे। बेटा हाँ कर दो, मैं रिश्ते वाली को कल ही बुला लूंगी। रिदा बेगम भी अब जोर दे रही थी। वो बुत बने बैठी अपनी किस्मत पर मातम कर रही थी। मुझे थोड़ा वक्त दे दें, मैं अपना बुटीक खोलना चाहती हूँ। मैंने 5 साल बहुत मेहनत की है, बस 1-2 साल और दे दें मुझे, फिर आप जिससे कहेंगे उससे शादी कर लूँगी। प्लीज़ अब्बू। वो अपने वालिद को कैसे बताती कि वो चाहकर भी निकाह जैसे मुकद्दस रिश्ते में नहीं बन सकती, इसलिए अपने वालिद का हाथ सर से हटाकर दोनों हाथों से पकड़कर मिन्नती अंदाज में कहने लगी। रिदा बेगम समझ गई थी वो सिर्फ अपनी शादी टाल रही है। तुम शादी कर लो बेटा, हम बूढ़े माँ बाप की जिंदगी का क्या भरोसा, आज हैं कल नहीं। तुम हमारे जाने के बाद कैसे रहोगी, और हमारा भी तो सोचो, हर वक्त फिक्र लगी रहती है हमें। एक बार तुम अपने घर की हो जाओ तो हम भी सुख का सांस लेंगे कि हमने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया। हानिया के वालिद अपनी बेटी की बात सुनकर खामोश हो गए, लेकिन रिदा बेगम उसे समझाने के लिए अलग कमरे में ले आईं। वो हानिया के दोनों बाजू पकड़कर कहने लगी। उनका लहजा निहायत फ़िक्रमंदी को ज़ाहिर कर रहा था। अम्मी, मेरे शादी ना करने में ही मेरे गुनाहों का पर्दा है। शादी की पहली ही रात सब खत्म हो जाएगा। वो मुझे बदकिरदार और न जाने कौन कौन सी गालियां देकर घर से निकाल देगा। तब भी तो मैं अकेली ही रह जाऊंगी। उसके बाद आपने सोचा भी है कि क्या होगा? ये मुआशरा मेरे बाप को चैन से जीने नहीं देगा। अभी कम से कम मेरे अब्बू सर उठाकर तो चलते हैं ना मुआशरे में, मगर हकीकत से आशना होने के बाद क्या वो सर उठाकर चल सकेंगे? नहीं ना। बस इसीलिए मैं कह रही हूँ ना, आप प्लीज़ मुझे शादी के लिए फ़ोर्स करना बंद कर दें। इस गुनहगार लड़की के गुनाहों पर पर्दा डला रहने दें। हानिया निहायत रंजीदा होकर बोली थी। उसकी आंखों में आंसू भर गए थे। उसकी ये बात रिदा बेगम को लाजवाब कर गई। काश तुमने उकाशा से शादी कर ली होती। वो नदीम का कज़न था, नदीम नहीं था। तुमने उस बच्चे को किसी और के गुनाह की सज़ा सुनाई है। रिदा बेगम अफसुर्दगी से गोया हुई। उनके लहजे से हसरत टपक रही थी। अभी हानिया मजीद कोई जवाब देती, उससे पहले ही उसका सेल रिंग हुआ। वो अपने आंसू साफ करते हुए सेल की जानिब लपकी। हेलो हानिया। जी मैम। सेल की दूसरी जानिब हानिया की मैम थी, जिसके पास वो 5 साल से काम कर रही थी। वो एक मशहूर डिज़ाइनर थी, जिनकी बुटीक कराची में भी थी एक। उन्होंने हानिया को बताया कि एक नया रेस्टोरेंट खुला है, जिसके मालिक एक बहुत बड़ी पार्टी ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। उस पार्टी में उनके ड्रेस का ऑर्डर हानिया की मैम को मिला। वो चाहती हैं कि हानिया खुद जाकर उनका नाप ले और 3 दिन के अंदर अंदर उनका सूट तैयार करवाए। मैम, मैं यहाँ छुट्टियों पर आई हुई हूँ, हानिया एहतजाजन बोली। हानिया, मुझे एक ज़रूरी काम आ गया है, सिर्फ इसलिए मजबूर होकर तुमसे कह रही हूँ, वरना उनकी पार्टी का सूट मैं खुद तैयार करती। मुझे तुम पर भरोसा है, इसलिए तुम्हें ये काम सौंप रही हूँ। उनकी बात सुनकर मजबूरन हानिया तैयार हो गई। ओके मैम, आप मुझे एड्रेस सेंड करें, मैं कल सुबह ही उनका नाप लेने चली जाऊँगी। कल सुबह? चलो ठीक है, मैं एड्रेस सेंड कर देती हूँ, तुम उनके ऑफिस चली जाना। जी सही, हानिया ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। वो दूसरे दिन अपनी मैम के बताए एड्रेस पर पहुंच गई। एक निहायत शानदार और खूबसूरत होटल, जिसे देखते ही वो तारीफी कलमात अदा किए बगैर ना रह सकी। आप जाएं फर्स्ट फ्लोर पर, राइट साइड, ओके। काउंटर पर बैठी लड़की ने काफ़ी देर वेटिंग रूम में इंतज़ार कराने के बाद उससे कहा। वो सर हिलाकर इस बात में उठ गई। अपना पर्स कंधे पर टांगते लिफ्ट की जानिब बढ़ी। उसके ऑफिस का दरवाज़ा शीशे का था। जैसे ही गेट ओपन करने लगी, उस खूबरू नौजवान पर नज़र पड़ी। उसके कदम तो देखते ही मानो थम गए। आंखें हसरत से भर आईं। उस खूबरू नौजवान को देखकर वो दिली तौर पर तड़प उठी। 5 साल बाद आज उसे देखा था, आंखें कैसे नम ना होती। उसने कहा था कि वो वापस नहीं लौटेगा, और उसने अपना कहा सच कर दिखाया था। दुआ भी ना लगे मुझे और दवा भी ना लगे। उसकी पलकें भीग रही थीं। वो बस बुत बने खड़ी उस खूबरू नौजवान को हसरत भरी निगाहों से तकती रही, जिसे खोने के बाद जाना था कि वो दिल को किस कदर अजीज था, जिसे खोने के बाद जाना था कि उस खूबरू नौजवान से
دل کا رشتہ تھا اس کا، اور دل کے رشتے ٹوٹا نہیں کرتے۔ اچانک پرس میں رکھا سیل رنگ ہوا۔ اس کی آواز پر ہانیہ حواسوں میں لوٹی، آنسو جلدی سے پہنچتے ہوئے کال ریسیو کی۔ جی میم۔ زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ 5 سال بعد آج اسے اپنے سامنے چیئر پر بیٹھا کام میں مصروف دیکھ رہی تھی۔ تم نے ناپ لیا؟ دوسری جانب سے کیا جانے والا سوال اسے جان لیوا محسوس ہوا۔ وہ نظریں جھکا کر آنکھوں میں آنے والے آنسو صاف کرنے لگی جو اس کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ میم، مجھے نہیں لگتا میں اس کام کے لیے بہتر ہوں، آپ پلیز۔ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ سامنے سے دروازہ کھلا۔ مقابل نے اسے آگے بات کرنے کی اجازت ہی نہ دی۔ اس طرح سیل پر ہاتھ مارا کہ اگلے لمحے سیل ہوا میں تھا، اور دوسرے لمحے جب وہ سیل نیچے کی جانب گرنے لگا تو اس خوبرو نوجوان نے برق رفتاری سے سیل کو کسی بال کی طرح کیچ کر لیا۔ ہانیہ تو اس اچانک ہوئے حملے پر حیرت کے مارے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کا چہرہ تکنے لگی جو اس کے سامنے اس کا سیل پکڑے مسکراتے ہوئے کھڑا تھا۔ اوکاشا نے کہا تھا میں نہیں آؤں گا، یہ نہیں کہا تھا کہ تم نہیں آ سکتی۔ اتنے سال لگا دیے آنے میں۔ اس پر ستم اعلیٰ ستم، گیٹ سے ہی واپس بھاگ رہی ہو۔ اوکاشا کی آنکھوں کی چمک اس لمحے دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ ہانیہ حیرت کی پتلی بنے اس کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھنے لگی۔ کیا اوکاشا جتنا خوبصورت نوجوان پہلی بار دیکھا ہے کیا، جو پلکیں جھپکنا تک بھول بیٹھی ہو؟ وہ ابرو اچکا کر خوشی سے شوخی سے استفسار کرنے لگا۔ نہیں، میرا سیل دو۔ ہانیہ کا ذہن اچانک اوکاشا کے سامنے آ جانے سے بوکھلاہٹ کا شکار تھا۔ اچھا ہے، نیا ماڈل لگ رہا ہے، کتنے کا لیا؟ وہ کیا ہے نا، اوکاشا بھی لینے کا سوچ رہا ہے۔ اوکاشا سیل کو بغور دیکھتے ہوئے تجسس سے پوچھنے لگا۔ اوف، ایک تو تم جب ملی ہو روتو چہرے کے ساتھ ملی ہو، کبھی ہنس بھی لیا کرو، بے فکر ہو جاؤ، ہنسنے پر ابھی تک ٹیکس نہیں لگا۔ وہ ٹوکتے ہوئے جھنجھلا کر کہنے لگا۔ اس کا نارمل بیہیویئر ہانیہ کو الجھا رہا تھا۔ میں یہاں کام سے آئی تھی، وہ نظریں جھکا کر آہستگی سے بولی۔ پتہ ہے مجھے، میں نے ہی بلوایا ہے، وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا۔ اس کا انکشاف ہانیہ کے کان کھڑے کر گیا۔ تمہیں کیا لگا تمہارا یہاں آنا محض اتفاق ہے؟ نہ، میں جانتا تھا تم کہاں کام کرتی ہو۔ آج اوکاشا کے چہرے سے خوشی کے جام بٹ رہے تھے۔ وہ پیاری سی مسکان چہرے پر سجائے گویا ہوا۔ اوہ، تو کیوں ملنا چاہتے تھے تم مجھ سے؟ ہانیہ سنجیدگی سے پوچھنے لگی۔ اچھا سوال ہے، پر مزے کی بات یہ ہے کہ اس سوال کا جواب تم پہلے سے ہی جانتی ہو۔ مجھے جانا ہے، میرا سیل واپس کر دو۔ اپنا سیل اس کے ہاتھ سے وہ خود لینے لگی، مگر اوکاشا نے اس کا سیل اپنی جیب میں ڈال لیا۔ اوہ ہلو میڈم، تم اور تمہاری خوشگمانیاں۔ اوکاشا نے تمہیں یہاں کام سے ہی بلایا ہے۔ میرے ڈریس کا ناپ لو، پھر بھلے ہی چلی جانا۔ اوکاشا نے فوراً اپنا لہجہ بدلا، ذرا سخت انداز اختیار کر کے وہ آفس کے اندر چلا گیا۔ ہانیہ اس کا بدلتا ہوا رویہ دیکھ کر الجھی۔ کیا؟ اندر آؤ۔ اوکاشا کے اندر بلانے پر ہانیہ اس کے آفس داخل ہوئی۔ جلدی سے ناپ دو، پھر مجھے جانا ہے، وہ نظریں جھکا کر دھیمے سے بولی۔ ہمارا ایسا نصیب کہاں کہ آپ جیسے ستمگر ہمیں ملیں۔ ناپ ہی لے لیجئے فیشن ڈیزائنر صاحبہ، وہ محبت کے جال آنکھوں سے پھینکتے منہ بسور طنزیہ انداز میں بولا، جس کے جواب میں ہانیہ نے اسے گھور کر دیکھا تھا۔ چلو سیدھے کھڑے ہو، ہانیہ انچی ٹیپ پرس سے نکالتے ہوئے اس طرح وہ ماڈلز کی طرح سٹائل میں کھڑا ہوا۔ نہیں، نارمل کھڑے ہو، وہ نفی میں گردن ہلاتے بولی۔ تو نارمل ہی کھڑا ہوں، وہ تیزی سے کہنے لگا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے۔ ہانیہ نے ایک چھوٹی سی ڈائری اور قلم اپنے پرس سے نکالے۔ وہ انچی ٹیپ لے کر جب اوکاشا کی جانب چلتی آ رہی تھی تو اس کے قدم قدم پر اوکاشا کا دل ڈول رہا تھا۔ ہانیہ کالر کا ناپ لینے کے لیے جب قریب ہوئی تو اوکاشا ترسی ہوئی نگاہوں سے اس کے وجود کو تکنے لگا۔ حسرت اس کی آنکھوں میں بھی بھری ہوئی تھی، لیکن وہ ہانیہ پر آشکار نہیں ہونے دے رہا تھا۔ ہو گیا، میں 2 دن کے اندر اندر آپ کا ڈریس پہنچا دوں گی۔ اوکے سر۔ ہانیہ اپنا پین سیدھے کان پر ٹکا انچی ٹیپ کو ہاتھوں سے رول کرتے ہوئے بولی۔ وہ اپنے کام میں اس قدر مگن ہوئی تھی کہ اوکاشا سے ہونے والی ہچکچاہٹ کب دور ہوئی اسے کچھ پتہ ہی نہ چلا۔ اوکے، اوکاشا نے مصنوعی مسکراہٹ لبوں پر سجائی اترے ہوئے منہ کے ساتھ کہا۔ میرا سیل دیں سر۔ ہانیہ اپنا سامان سمیٹ کر اس کے آگے ہاتھ پھیلاتے بولی۔ آپس کی بات ہے، اوکاشا کو رکھ لو، سیل سے زیادہ کام کی چیز ہے۔ ہانیہ کا اپنی جانب پھیلایا ہاتھ دیکھ کر اس پر سیل رکھنے کی بجائے اپنا ہاتھ مسکراتے ہوئے رکھ کر محبت سے چور لہجے میں ایک آنکھ دبا کر وہ بولا۔
ہو گیا؟ بہت ٹھنڈا تھا، ہنسی نہیں آئی۔ ہانیہ سنجیدگی سے گویا ہوئی۔ اوہ، مجھے نہیں پتا تھا تم طنز بھی کر لیتی ہو۔ میں تو سمجھتا تھا رونے دھونے کے علاوہ تمہیں کچھ آتا ہی نہیں۔ وہ حیرت چہرے پر سجائے ہونٹوں کو گول کرتے کہہ رہا تھا۔ اوکاشا سیل دو میرا۔ وہ اس بار سخت انداز میں بولی۔ اللہ اللہ، اتنا غصہ! اوف، اوکاشا کا ننھا سا تو دل ہے، کیوں اسے بھی فیل کرانے پر تلی رہتی ہو؟ وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر معصومانہ چہرہ بنائے گویا ہوا۔ اوکاشا، کیا چاہتے ہو؟ صاف صاف کہو۔ ہانیہ جانتی تھی وہ جان بوجھ کر اسے اپنے پاس روکے کھڑا ہے، اس لیے ڈائریکٹ موضوع پر آئی۔ صاف صاف کہہ کر پہلے بھی ٹرائی کر چکا ہوں، پر تم اتنی ظالم ہو کہ تم نے میری تب بھی امیدیں اور خواب توڑ دیے تھے، اور مجھے خوف لاحق ہے کہ اب بھی توڑ دو گی۔ اس کی آنکھیں جو چند ثانیوں پہلے مسرت سے بھری تھیں، یہ جملے ادا کرتے وقت رنج و غم جھلکانے لگی۔ اس کے جملوں سے چبھن محسوس ہو رہی تھی ہانیہ کو۔ اگر میں پارٹی میں انوائٹ کروں تو آؤ گی؟ ہانیہ اس کی بات سن کر خاموشی سے باہر کی جانب چل دی، بغیر اپنا سیل لیے۔ وہ پیچھے سے پر امید لہجے میں استفسار کرنے لگا۔ شادی میں انوائٹ کرو گے تو ضرور آؤں گی، ہانیہ نے سرد مہری سے جواب دیا، جسے سنتے ہی اوکاشا نے ٹھنڈی آہ بھری۔ دلہن کو انویٹیشن دینا پڑتا ہے کیا؟ وہ معصومانہ سوال کرنے لگا۔ وہ کیا ہے نا، اوکاشا پہلی بار شادی کا لڈو کھائے گا۔ اگر اس ظالم حسینہ کو مجھ پر ترس آ گیا تو، ورنہ دوسروں کی شادی کے چھواروں سے کام چلانا پڑے گا، اور پھر کنواروں والا نعرہ لگاتا رہوں گا، جیو کنوارے کھاؤ چھوارے۔ اس کی بات سنتے ہی ہانیہ کے چہرے پر بے اختیار مسکراہٹ بکھر گئی۔ او واو، پہلی بار مسکراتے دیکھا ہے تمہیں؟ اوکاشا اس کی پیاری سی دل چرا لینے والی مسکراہٹ پر فدا ہوتے بولا۔ فیشن ڈیزائنر صاحبہ، اوکاشا انتظار کرے گا آپ کا پارٹی میں۔ وہ پیچھے سے آوازیں لگا رہا تھا، مگر وہ تیز تیز قدم بڑھاتی باہر چلی گئی۔ سیل واپس دینے کے بہانے ایک ملاقات پکی، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ وہ ناپ لینے کے بعد بوتیک پہنچ گئی۔ کب سے کپڑا پکڑے کھڑی ہو؟ کٹنگ کرنا کب سٹارٹ کرو گی؟ اس کا سادگی سے اپنی دلہن کہنا ہانیہ کے دل کو لگ گیا تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اسی کے سحر میں کھوئی تھی۔ آج بہت سالوں بعد دل میں ایک خوشی داخل ہوئی تھی۔ اسے تو یاد بھی نہیں تھا کہ آخری بار اس کے حسین چہرے پر تبسم کب رقصاں ہوئی تھی۔ ایک لڑکی کے ٹوکنے پر ہانیہ حواسوں میں واپس لوٹی تھی۔ مہندی کی خوشبو سے پورا گھر مہک رہا تھا۔ یسریٰ کے گورے ہاتھوں پر مہندی بڑی جچ رہی تھی، جنہیں دیکھ اب انشال کا دل بھی مہندی کی جانب راغب ہوا۔ یسریٰ آپی دیکھو میری مہندی۔ یسریٰ انشال کے تایا کی بیٹی تھی، جو عمر میں اس سے 4 سال بڑی تھی۔ اسے اپنی گوری رنگت پر بڑا ناز اور غرور تھا۔ انشال بڑی خوش ہو کر اپنے ہاتھ پر لگی مہندی اسے دکھانے لگی۔ پورے خاندان میں یسریٰ کے حسن کے چرچے تھے، یہی سبب تھا کہ وہ انشال کو حقارت سے دیکھا کرتی۔ تم نے مہندی ہی ضائع کی لگوا کر، نظر تو آ نہیں رہی تمہارے کالے ہاتھوں میں، وہ اترا کر کہتے چلی گئی۔ اس کا کہا جملہ انشال کے ننھے سے دل پر بجلی بن کر گرا۔ وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھنے لگی، آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ ننھے سے دل کی فقط اتنی سی تو خواہش تھی کہ جیسے یسریٰ کے ہاتھ پر مہندی دیکھ سب تعریف کر رہے ہیں، ویسے اس کے ہاتھ پر بھی دیکھ کر کریں گے۔ وہ تیزی سے ہاتھ دھو کر باہر آ گئی، یہ سوچ کر کہ یسریٰ کی طرح کوئی اس کا اور مذاق نہ اڑائے۔ سبھی کزنز کے ہاتھوں پر مہندی کھلی کھلی معلوم ہو رہی تھی، صرف ایک وہی تھی جو ایک سائڈ پر بیٹھی ان کے گورے ہاتھوں پر جچتی مہندی کو حسرت سے دیکھ رہی تھی۔ ننھے سے دل پر یہ پہلا زخم تو نہ تھا، پھر کیوں آنکھوں سے آنسو بہنا بند نہیں ہو رہے تھے؟ کیا ہوا، رو کیوں رہی ہو؟ احاد برابر میں بیٹھتے ہوئے ابرو اچکا کر استفسار کرنے لگا۔ نہیں تو کون رو رہا ہے؟ وہ فوراً ہی اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بھرم سے بولی، جس پر احاد مسکرا دیا۔ رونا بھی مت، تم احاد کی بہن ہو، شیرنی، اور شیرنیاں روتی نہیں رلاتی ہیں، سمجھی؟ احاد واقف تھا کہ اکثر وہ سب سے الگ تھلگ کیوں بیٹھی ہوتی ہے۔ وہ اپنی بہن کو مضبوط بنا رہا تھا۔ احاد کی بات سنتے ہی وہ بھی سر اثبات میں ہلانے لگی۔ احاد کی شیرنی کون ہے؟ احاد نے ہر بار کی طرح بڑے پیار سے اس کی ناک پکڑ کر پوچھا۔ انشال، وہ تیزی سے اکڑ کر بولی، جس پر وہ مسکرا دیا۔ احاد انشال کا بہت خیال رکھتا تھا، کسی کی مجال نہ تھی احاد کے سامنے انشال کو کچھ بھی کہنے کی۔ وہ اپنے بھائی کی بہت لاڈلی تھی۔